अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू ऑल। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल किताब ज़िंदगी में आपके साथ बासित महमूद हूँ। आज बात करेंगे इस एक साइकोलॉजी को समझ लें, वो इंसान आपको छोड़कर कभी नहीं जाएगा। क्योंकि दिल में अक्सर ये डर रहता है कि वो इंसान मुझे छोड़कर ना चला जाए। जो इंसान अपने दिल के बहुत ख़ास होता है और अपनी ज़िंदगी में चार चांद लगा रहा होता है, उस इंसान को खोने से डर रहा होता है इंसान। और हम ये सोच रहे होते हैं कि यार ये इंसान मुझे छोड़कर ना जाए। तो वही इंसान जो आप चाह रहे हैं कि वो आपको छोड़ कर ना जाए, इस साइकोलॉजी से वो आपके पास रहेगा, वो आपको कभी छोड़ कर नहीं जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। सबसे पहली बात याद रखें कि आप उसके सामने अपनी फीलिंग्स को जो है वो एक्सप्रेस करते हो। आप हर टाइम उस इंसान के साथ फीलिंग्स के ऊपर बात करते हो कि आप उस इंसान को कितना प्यार करते हैं, उस इंसान को कितना चाहते हैं, उस इंसान के साथ कितना अटैच्ड हैं, उस इंसान के लिए कितना टाइम निकालते हैं, आप उस इंसान का इंतज़ार करते रहते हैं। आप ये चीज़ें डिस्कस करते हो उस इंसान के साथ और उस इंसान से फिर पूछते भी हो कि वो इंसान आपके लिए इतना टाइम क्यों नहीं निकालता। और वो इंसान यानी फीलिंग्स के ऊपर ही आपके लिए यानी आप बात करते हो। उस इंसान से पूछते हो कि वो आपको कितना प्यार करता है, वो आपको कितनी इम्पोर्टेंस देता है, यानी यह चीज़ें। तो जब आप ये चीज़ें बार बार उस इंसान के साथ एक ही बात करते हो, आप कोई हंसी मजाक नहीं करते, कोई उसके साथ दिल लगाने वाली बात नहीं करते, कोई ऐसी बात ही नहीं करते कि उसका माइंड फ्रेश हो और वो आपके साथ दिल खुल कर बात करे, उसको ये कहते हो कि मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ, मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, मैं आपके साथ मेरा दिल लगता है, मेरे दिन अच्छा गुजरता है, मुझे आपके बगैर नींद नहीं आती। मतलब आप ऐसी बातें कर कर के अगले इंसान को जो है ना वो बोर करते हैं। वो अगला इंसान यानी उकताना शुरू हो जाता है। मिसाल दे रहा हूँ कि कभी कभी ना हम किसी इंसान से बहुत ज़्यादा उकता जाते हैं, तंग कर देता है वो इंसान हमें। कैसे तंग कर देता है कि यानी हमें कोई बार बार एक ही चीज़ के ऊपर वो बार बार लेकर आए, तंग करे, तो हम उसको कहते हैं यार मेहरबानी कर मेरी जान छड़ दे, मनु छड़, मैंने मेरे हाल दे उत्ते रहम कर। ठीक है, तो ऐसे हम कोई इंसान हमें तंग कर सकता है तो हमें गुस्सा आता है। ऐसे बार बार हमें वो ये कहे तो गुस्सा आता है, तंग होते हैं, हम उकता जाते हैं उस चीज़ से। सेम ऐसे ही होता है कि हम कभी कभी ना कि ये बातें कर करके वो इंसान हमसे उकता जाता है, तंग हो जाता है। आप जब उस इंसान के साथ हंसी मजाक करोगे, उस इंसान के साथ आप ऐसी गुफ्तगू करोगे कि जब उस इंसान को आपके साथ बात करने में मज़ा आए, तो वो सारी चीज़ें छोड़कर तो आपसे वैसे ही बात करेगा। वो आपको क्यों छोड़ना चाहेगा। जब आप अच्छी गुफ्तगू करेंगे, आपकी अच्छी कम्युनिकेशन होगी, तो वही चीज़ें आपको उसके साथ कनेक्ट करेंगी और उसको आपके साथ कनेक्ट करेंगी। यही एक अच्छी मेमोरी होती है जो इंसान को जोड़ती है। जब आपके मुंह पर हर टाइम 12 बजे होंगे, आप सीधे मुंह से बात नहीं करोगे, तरीके से बात नहीं करोगे, कोई बात बोलोगे तो गुस्से से बोलोगे, बदतमीज़ी से बोलोगे, तो इस तरह की लैंग्वेज यूज़ करोगे, तो अगले इंसान का दिमाग ख़राब है कि वो आपको मैसेज करके अपने अच्छे खासे मूड का सत्यानाश करवा दे। तो ये चीज़ समझने वाली होती है कि अगले इंसान के माइंड पर कैसे अटैक करना है। तो जब हम दूसरे इंसान के साथ कुछ इस तरह की लैंग्वेज यूज़ करते हैं, उस इंसान के लिए हम उस इंसान को प्यार तो कर रहे हैं, ये तो बात वो भी मानता है, हम भी मानते हैं, सारे मान रहे हैं कि आप प्यार कर रहे हैं। लेकिन उस प्यार में आप उस इंसान को इतना तंग कर रहे हैं कि वो इंसान मजबूर हो जाता है आपको इग्नोर करने में और आपको जो है ना वो छोड़कर जाने में। क्योंकि कुछ हरकतें ऐसी कर देता है इंसान कि हमारी जब अटैचमेंट ज़्यादा होगी, हम फीलिंग्स के ऊपर ही बात करेंगे, एक ही बात करेंगे, तो अगला इंसान उकताएगा ही। सेकंड चीज़ याद रखें कि नफ्सियात ये कहती है कि अगर किसी इंसान को अपने साथ जोड़ना है ना, तो उसके दिल में फ़ियर ऑफ रिप्लेसमेंट डाल दें। यानी कि उस इंसान के दिल में ये डर डाल दो कि ये कहीं मेरी जगह किसी और को ना ले आए। मतलब ये है कि आपने, अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप किसी और को ले आएँ या उसको कहें कि मैं मेरी ज़िंदगी में ये भी है, मेरी में वो भी है, ऐसा नहीं करना। लेकिन उसके दिल में एक डर होना चाहिए कि ये इंसान इतना काबिल है, कोई और इसको हासिल ना कर ले, ये अपनी ज़िंदगी में इसके पास और भी ऑप्शन हैं, ये कहीं अपनी ज़िंदगी में किसी और को ना ले आए मेरी जगह पे। तो उसके दिल में ये डर लाजमी बिठाना है। लेकिन आप यहाँ पर क्या करते हो कि आपकी गलती नहीं भी हो, उस इंसान की मेहनतें करते हो, उस इंसान से जो है वो भीख मांगना शुरू कर देते हो। उस इंसान के लिए आपके दिल में बहुत प्यार है, ये बात है, लेकिन आप ये सोचते हो कि उस इंसान के दिल में आपने डर डाला ही नहीं है कि ये इंसान भी मेरी जगह पे रिप्लेस कर सकता है। अब यही डर आपके दिल में है कि अगर मैंने उसको मैसेज नहीं किया, मैंने उसको कॉल नहीं की, तो कहीं वो कोई और ना ले आए।
یعنی یہی کہہ رہے ہیں نا، یہی سمجھتے ہیں، آپ کے مائنڈ یہ تسلیم کرے گا یہ بات کہ آپ کے دل میں یہی ڈر ہے کہ آپ اس کو میسج نہیں کریں گے، کال نہیں کریں گے تو وہ اپنی لائف میں کسی اور کو نہ لے آئے، وہ کسی اور کے ساتھ نہ چلا جائے، ہم پیچھے ہٹے تو وہ کسی اور کے ساتھ چلا جائے گا۔ اس بات کو تو مانتے ہو، یہی بات مان لو کہ آپ کے دل میں یہ ڈر ہے، تو یہی ڈر اگلے کے دل میں پیدا کریں نا، پھر وہ دیکھیں کہ وہ کیسے آپ کی طرف آتا ہے۔ جیسے آپ بھاگ رہے ہو نا، وہ آپ کو چھوڑ کر نہیں جائے گا، پھر جیسے آپ نہیں چھوڑنا چاہ رہے۔ تو یہی ہوتی ہے سائیکالوجی، انسان کی نفسیات یہی ہے کہ اگلے کے دماغ کے اوپر اٹیک کر دو، اگلے کے دماغ میں یہ بات بٹھاؤ، اگلے کے جو ہے نا وہ دل اس طرح کا چینج کر دو آپ کی طرف آئے کہ وہ یہی سوچے کہ یار یہ میری جگہ پہ کسی کو نہ لے آئے، میں اگر اس سے بات نہیں کروں گا تو یہ کسی اور سے نہ بات کرنے لگ جائے، پھر تو میں کہاں جاؤں گا۔ آپ یہ محسوس کرتے ہیں، آپ میں سے کئی لوگوں کا یہی مسئلہ چل رہا ہوگا، اور جن کا یہ مسئلہ چل رہا ہے وہ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ یاد رکھیں کہ آپ نے اس انسان کے ساتھ چیٹنگ نہیں کرنی کہ مطلب اپنا رشتہ خراب کرنا ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دوسرے کے دل میں جیسے آپ کے دل میں ڈر ہے نا، جس کی وجہ سے رشتہ نبھانا چاہ رہے ہو، ایک پیار محبت اٹیچمنٹ، تو اس کے دل میں بھی یہ چیز بٹھانی ہے، یہی نفسیات ہے۔ تو اس چیز کو سمجھ لیں آپ، اور دوسرے کے دل میں بٹھا لیں۔ آپ کا جو رشتہ خراب ہونے کی طرف جا رہا ہوتا ہے، یا آپ کو یہ ڈر ہوتا ہے نا کہ وہ چھوڑ کر نہیں جائے گا، تو آپ کو 100% یقین ہو جائے گا کہ یہ انسان مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گا۔ اب اس انسان کو کیا ہے، اس انسان کو یہ یقین ہو چکا ہے کہ یہ مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گا، جو میں مرضی کر لوں۔ تو یہی آپ کو کیوں نہیں ہے اس کے اوپر یقین کہ وہ مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گا؟ پیار کرتے ہو نا، وہ بھی آپ سے پیار کرتا ہے، تو یقین تو ہونا چاہیے نا۔ پھر اس مطلب باؤنڈنگ تو بنتی ہی تب ہے جب یقین ہو۔ جب آپ کو یقین ہی نہیں ہے کہ میں بات نہیں کروں گا تو یہ چھوڑ جائے گا، تو پھر وہ اگر آپ سے بات نہیں کرتا، آپ اس کو چھوڑتے ہو؟ نہیں چھوڑتے نا، کیوں نہیں چھوڑتے؟ اس نے آپ کے اوپر یہی تو اٹیک کیا ہوا ہے۔ یہی بات سمجھا کریں آپ، تھوڑی سی یہ بات سمجھنے کی ہوتی ہے، پھر دوسرے انسان کو جو ہے نا وہ اپنے پیچھے لگایا جا سکتا ہے۔ سب سے بڑی مسٹیک یہ بھی ہوتی ہے کہ ہر ٹائم جو ہے نا دوسرے کو اٹینشن دے رہے ہوتے ہیں۔ بار بار میں یہی بات کر رہا ہوتا ہوں، یار 100% اٹینشن دو کہ وہاں سے اتنی نہیں مل رہی ہوتی، تو ملنی بھی نہیں ہے۔ مجھے بات بتائیں کہ ایک انسان کو آپ جوس پلا رہے ہیں، پکا جوس پہ جوس پلا رہے ہیں، تو وہ کہے گا وہ بھائی اے لے میرے ہاتھ جوڑے نہیں، میں نے پانی پلا دے، مہربانی کر۔ اب ہوگا کیا؟ کیونکہ اس نے نا وہ تنگ آ گیا، اکتا گیا، کتنا پیے جوس، کتنا پی سکتا ہے ایک دن میں بندہ، 2 دن میں، 1 ہفتہ، 2 ہفتے، پکا کتنا پیے گا؟ نہیں پی سکتا نا اتنا، تو وہ پانی پینے کی طرف آ گیا۔ اسی طرح کچھ آپ اس کو برگر، سینڈوچ، کوئی بھی چیز ایسی پکی وہی کھلا رہے ہیں، پکی کھلا رہے ہیں، تو وہ آپ سے مانگے گا بھائی میرے حالت رحم کرو، مجھے چھوڑ دو، یہ ہاتھ جوڑے ہوئے ہیں میرے۔ وہ آپ کے سامنے ہاتھ جوڑے گا کہ مجھے چھوڑ دو، مجھے روٹی دو، مجھے چاول دو، مجھے کوئی اور چیز دو۔ تو یعنی کہ کیا ہوا کہ وہ ایک چیز سے اکتا گیا ہے، تو بار بار آپ اٹینشن دے جا رہے ہو، بار بار اٹینشن دے جا رہے ہو، وہ اس کے پیچھے لگے ہوئے ہو جیسے، تو وہ آپ سے تنگ ہو جائے گا، وہ آپ سے معافی مانگے گا کہ بھائی مجھے چھوڑ دو، مجھے بلاک کر دو، مجھے جانے دو، مجھے میسج نہ کرو۔ تو ایسے بھی رشتے خراب ہوتے ہیں کہ ہم جب اپنی لیمٹس کو ایموشن میں آ کر تو اس چیز کو بھی کراس کر جاتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کس ٹائم کس سے کیا بات کرنی ہے، ہم بس اتنی اٹینشن دو۔ مریض کو زیادہ کیئر کرو نا تو وہ بھی کام خراب ہو جاتا ہے۔ ان باتوں کو سمجھا کریں، اور ایسا بھی نہیں کرنا کہ اب آپ نے پہلے اس کو بہت زیادہ اٹینشن دی اور بعد میں آپ اس کو اٹینشن دینا کم کر دو، تو وہ یہ کہے گا کہ یار یہ مجھ سے چیٹنگ کر رہا ہے، مطلب مجھ سے بھی رشتہ خراب ہوگا آپ کا۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ شروع سے ہی چیزیں ٹھیک لے کر جانی ہیں، یا پھر ان چیزوں کو آہستہ آہستہ ٹھیک کرنا ہے۔ 100 چیزیں خراب میں 100 میں سے ایک چیز ٹھیک کریں گے نا، وہ آہستہ آہستہ وہ چیزیں ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی، لیکن ایک ہی دن میں آپ کرنا چاہیں گے تو وہ کام خراب ہوگا۔ یہ چیزیں سمجھنے کی ہوتی ہیں، اور مجھے کمنٹ ضرور کیا کریں، اپنا مسئلہ ضرور شیئر کیا کریں۔ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ میری آپ سب کے لیے دعا ہے، جو لوگ مشکلات میں ہیں، جن لوگوں کی کوئی پریشانی پرابلم ہے، تو وہ ضرور رابطہ کیا کریں کسی ماہر سے اپنے ریلیشن کے بارے میں۔ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔